अस्सलामुअलैकुम, मैं इमदाद सुमरो। काउंट डाउन, उल्टी गिनती शुरू हो गई हुई है और नवाज शरीफ साहब ने दिया है बहुत बड़ा सरप्राइज। तहरीक इंसाफ को एक और झटका लगा है। ये झटका सजाओं से हटके है। इमरान खान और बुशरा बीबी को जो सजाएं हो रही हैं या जो मुकदमात चल रहे हैं उनसे हटके एक और झटका पीटीआई को लगा है सियासी मैदान में, और दौड़ लगा दी है पीटीआई ने पीछे। मामला जो है वो ज़ाहिर आम इंतखाबात का है। आज 2 फरवरी है, आम इंतखाबात होंगे 8 फरवरी को। बीच में दिन रह गए हैं टोटल 6, और 6 दिन से भी पहले यानी 4 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कैंपेन होगी ख़त्म। और अगले जुम्मे को यानी अगले जुमेरात को तो होंगे इंतखाबात, और अगले जुम्मे को पता चल जाएगा कि वज़ीर आज़म कौन बनेगा, या फिर अगले जुम्मे को सूरत हाल मज़ीद उलझ जाएगी, गुंजल बढ़ जाएंगे, अब हम और बढ़ जाएंगे, कन्फ्यूजन और बढ़ जाएगी, बहरान और बढ़ जाएगा और संगीन होगा। अगर कोई ये समझता है कि 8 फरवरी को पोलिंग होगी और 8 फरवरी की रात को या फिर 9 फरवरी यानी जुम्मे को बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि कौन वज़ीर आज़म बनेगा, तो मेरा ख्याल है उसको अभी 9 फरवरी का इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि हालात इतने सादा नहीं है। ये इंतखाबात आम इंतखाबात नहीं है, ये ज़रा वक्री टाइप के इंतखाबात हैं। ये वो इंतखाबात है जिसमें एक पॉलिटिकल पार्टी सिरे से है ही नहीं। एक पॉलिटिकल पार्टी का इंतखाबात में कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था। एक पॉलिटिकल पार्टी जो है वो नचदी टपदी फिरदी, मतलब जल्द से जुल्द से और पूरे मुल्क में गेमा गेमी उसने लगाई हुई थी, वो पीपल्स पार्टी। मुस्लिम लीग नून का फोकस हमेशा की तरह पंजाब पर, और अगर वो पंजाब को अपना टारगेट बनाकर और पंजाब से अपनी मतलूबा सीटें ले लेती है तो मुस्लिम लीग नून हुकूमत बना लेगी। लेकिन इस बार सूरत हाल माजी से ज़रा डिफरेंट है, मुख्तलिफ है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि 9 फरवरी को मेरा ख्याल है कि हमें पता नहीं लगेगा कि हुकूमत कौन बनाएगा। इस पर मैं अपना डिटेल में बात करता हूँ। लेकिन जो पीटीआई को झटका लगा है, जो पीटीआई ने दौड़ लगाई है, और फिर एक नवाज शरीफ साहब का सरप्राइज। लेकिन पहले पीटीआई की दौड़ पर बात कर लेते। तहरीक इंसाफ फंसी हुई है, हालात की मारी, कुछ अपने करतूत। मैं आज नहीं कह रहा ये बात, मैं पिछले 1 साल से, बल्कि तहरीक अदम एतमाद जिस दिन पेश हुई थी, ऐलान हुआ था तहरीक अदम एतमाद का 6 फरवरी को, और इमरान खान साहब ने उससे 2 दिन बाद जाकर बिहाड़ी में जलसा कर लिया था। तो उस दिन मैंने कहा था कि इमरान खान साहब दलदल में धंसेंगे। वो इस बहरान से निकलने के लिए कोई नहीं कर रहे, तदबीर नहीं अख्तियार कर रहे। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह एक बंदा दलदल में फंसे और वो निकलने के लिए कोई तदबीर अख्तियार करे, किसी को बाहर से मदद के लिए पुकारे, ऐसा वो नहीं कर रहे थे। वो जोर आजमाई कर रहे थे। जो दलदल में फंसता है बंदा, अगर वो जोर आजमाई करता है तो अंदर धंसा जाता है मजीद। आज आलम यह है कि बतौर पार्टी तहरीक इंसाफ कहीं नहीं है। आज आलम यह है कि बतौर पॉलिटिकल लीडर इमरान खान साहब हर तरह के जराइम में सजा याफ्ता हो चुके हुए। करप्शन का, मुल्की राज फाश करने का केस, और फिर अपना दूसरा मुकदमा उनके ऊपर जो चल रहा है, जो तकरीबन इख्तिताम पजीर हो चुका हुआ है। सज़ा आज हो सकता है आज ही रात को कोई फैसला आ जाए, या कल सुबह फैसला आ जाए, या सोमवार को आ जाए, गैर शरई निकाह वाला मामला। तो इमरान खान साहब जो है, और उसके बाद फिर 190 मिलियन पाउंड, वो जो इमरान खान का तुरा इम्तियाज है कि जी इमरान खान साहब चैरिटी करते हैं, लोग उनको फंड्स देते हैं, और लोग इसलिए इमरान खान साहब को फंड देते हैं क्योंकि इमरान खान साहब के ऊपर लोगों को ट्रस्ट है, एतमाद है। लोग समझते हैं कि इमरान खान साहब जो है वो एक टेढ़ी पाई की हेर फेर नहीं करते। तो जब वो अल-कादिर ट्रस्ट केस का मामला तोशाखाना में तो साबित हो गया कि वो डाके डाले, लेकिन अल-कादिर ट्रस्ट वाला मामला जो है, वो जो इमरान खान साहब का की एक पहचान बताई जा रही थी कौम को, कि जिन्होंने शौकत खानम बना लिया, उन्होंने नमल यूनिवर्सिटी बना ली, और वो फिर हुकूमत में भी आकर उन्होंने ट्रस्ट के तहत ही यूनिवर्सिटी बनाई। हालांकि जब बंदा हुकूमत में आता है तो फिर ट्रस्ट नहीं चलाता, ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है। ये नहीं हो सकता कि आप वजीर आज़म हैं और बतौर वजीर आज़म आप जो है वो ट्रस्ट के लिए चंदा इकट्ठा करें। भाई वजीर आज़म के पीछे तो लोग अपना क्या होता है वो ट्रक पैसों के भर के
پیچھے پھر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ وزیر اعظم کو پیسے دینے کے بعد وزیر اعظم جو ہے وہ کام آتے ہیں، یہی ہوتا رہا ہے نا۔ تو القادر ٹرسٹ کیس والا معاملہ الگ آنا ہے۔ تو بہرحال تو دلدل دھسی ہوئی پی ٹی آئی، دلدل میں دھسے ہوئے عمران خان صاحب، انہوں نے نہ کسی اپنے کیا ہوتا ہے جس کو خیر خواہ کی صلاح مانی، نہ کسی کو مشاورت میں شامل کیا۔ آپ کے کپتان کو پتہ ہے کہ کیا کرنا ہے، اور آپ کے کپتان کو پتہ ہے کرتے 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 خود بھی جیل میں، بیوی بھی سزا یافتہ، اور اب تو کیا نام ہے ان کا، علیمہ خان، ان کو بھی نوٹسز آ گئے کل کے لیے۔ ایف آئی اے نے کہا ہے کہ جی آپ آئے نا ذرا، آپ نے باتیں کی ہیں ذرا ریاست کے خلاف اور اس طرح کی بغاوت شغاوت ٹائپ باتیں، تو آئیں ذرا، تو وہ الگ سے ظاہر ہے شکنجے میں آئیں گی۔ تو جو پی ٹی آئی نے دوڑ لگائی ہے وہ حالات سے تنگ آ کر دوڑ لگائی ہے۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات کی وجہ سے باہر ہوئی سیاست سے۔ اب انہوں نے سوچا کہ اب ہم انٹرا پارٹی انتخابات ایک بار پھر کروا لیتے ہیں، تاکہ انتخابات سے پہلے ہمارے انٹرا پارٹی انتخابات ہو جائیں اور پھر ہماری پارٹی کو نشان جو ہے وہ واپس مل جائے، اور انتخابات کے بعد پھر جو آزاد لوگ پی ٹی آئی کے حمایت سے جیت کر آئیں گے، آزاد امیدوار ایم این ایز ایم پی ایس بنیں گے، ان کو پھر ہم پارٹی میں شامل کر لیں گے۔ ہمارے پاس قانونی جواز ہوگا کہ دیکھیں جی ہمیں تو انتخابات سے پہلے نشان مل گیا تھا، یا ہم نے انتخابات سے پہلے انٹرا پارٹی انتخابات کروا لیے تھے۔ یہ ذرا ان کو کچھ سیاڑوں نے، اور جتنے کو سیاڑے ہیں مشورہ دینے والے پی ٹی آئی کو، قانونی مشورہ وہ آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح وہ پھنسے جا کر انٹرا پارٹی انتخابات میں، تو وہ انٹرا پارٹی انتخابات سے پی ٹی آئی دوڑ لگا دی۔ 5 فروری کو انتخابات کروانے کا فیصلہ کیا گیا تھا، لیکن پھر اعلان کیا گیا کہ نہیں، انتخابات ہم نہیں کروا رہے انٹرا پارٹی، کیونکہ اگر انٹرا پارٹی انتخابات کروائیں گے تو پھر ہمارا فوکس سب لوگوں کا چلا جائے گا انٹرا پارٹی انتخابات کی طرف، اور عام انتخابات کی طرف فوکس نہیں ہوگا۔ لہذا ہم عام انتخابات کے اوپر منفی اثرات سے بچنے کے لیے انٹرا پارٹی انتخابات مؤخر کرتے ہیں۔ اب الیکشن کے بعد ہوں گے انٹرا پارٹی انتخابات، بیسیکلی دوڑ لگاتی ہے۔ جو پی ٹی آئی کا آئین ہے نا، اس آئین کے اندر جو طریقہ کار انتخابات کا، کہ ان کے کوئی 8 لاکھ ممبر ہیں، جس میں سے 6 لاکھ تو بیرون ملک ہیں، وہ سب ووٹ کاسٹ کریں گے، تو طریقہ کار جو ہے نا وہ بڑا گمبھیر ہے، اس وجہ سے پی ٹی آئی نے لگا دی ہے دوڑ۔ تو بہرحال اب میں آتا ہوں کاؤنٹ ڈاؤن کی طرف، اور کاؤنٹ ڈاؤن سے پہلے نواز شریف صاحب کا سرپرائز۔ نواز شریف صاحب نے کل جلسہ کیا اپنا فیصل آباد میں، دھوبی گھاٹ، اور دھوبی گھاٹ میں نواز شریف صاحب کی تقریر وہی ان کی روایتی تقریر جو ہوتی ہے وہ تھی، مریم نواز صاحبہ کی تقریر بھی وہی تھی، شہباز شریف صاحب کی بھی تقریر وہی تھی۔ تینوں کی تقریر میں منشور جو ہوتا ہے نا الیکشن کے آخری دن، الیکشن کیمپین کے، ان کے پاس آخری 4 دن ہیں، الیکشن منشور کے اوپر فوکس نہیں ہے۔ فوکس عمران خان پر ہے، فوکس ماضی میں ہم نے یہ کیا، فوکس اگر مجھے نہ نکالا جاتا اس کے اوپر ہے، اور فوکس یہ ہے کہ جی میٹرو بناؤں گا، اورنج لائن بناؤں گا، ایئرپورٹ بناؤں گا، یہ نواز شریف صاحب کا فوکس ہے۔ لیکن بہرحال میاں صاحب نے تقریر کی، لیکن جو تقریر میں جس بات نے مجھے ذرا اپنی طرف کھینچا اور جہاں میری سوئی اٹک گئی، وہ میاں نواز شریف صاحب کے جملے۔ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جی ہم حکومت میں آ کر میٹرو بنائیں گے فیصل آباد میں، تو نواز شریف صاحب نے کہا کہ جی شہباز شریف صاحب نے تو آپ کو میٹرو پر تنخواہ دیا ہے، یا میٹرو بس نہیں، اورنج لائن بھی ہونا چاہیے، سارا مجموعہ فیصل آباد میں اورنج لائن دیکھنا چاہتا ہے۔ اگلا جملہ، یہاں ہر بندے کے پاس روزگار ہونا چاہیے، 50 لاکھ والا روزگار نہیں، یعنی عمران خان نے کہا تھا نا 1 کروڑ نوکریاں دوں گا، وہ کسی کو نوکری ملی، کہتے تھے کہ 1 کروڑ نوکریاں دیں گے اور 50 لاکھ گھر، کسی کو گھر ملا، کسی کو نوکری ملی۔ شہباز شریف صاحب، یہاں 5 سال بعد کوئی بے روزگار نظر نہیں آنا چاہیے۔ سپریم لیڈر نواز شریف، مسلم لیگ نون کے سپریم لیڈر ہیں، قائد ہیں، وہ اپنی جماعت کے صدر کو یہ ہدایت جاری کر رہے ہیں کہ انتخابات کے بعد فیصل آباد میں کوئی بے روزگار نہیں ہونا چاہیے۔ وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ حکومت میں آنے کے بعد، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ حکومت میں آنے کے بعد فیصل آباد سے بے روزگاری میں ختم کر دوں گا، یہ وعدہ ہوتا بطور وزیر اعظم، لیکن انہوں نے معاملہ شہباز شریف کی طرف ریفر کر دیا کہ شہباز شریف صاحب کوئی بے روزگار نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہاں میں رک گیا کہ شہباز شریف صاحب کس حیثیت میں بے روزگاری ختم کریں گے فیصل آباد کی؟ بطور مسلم لیگ نون کے صدر تک کے تو کچھ نہیں کر سکتے، تو کیا وہ وزیر اعظم بنیں گے؟ وزیر اعظم کے امیدوار تو نواز شریف صاحب خود ہیں،
शहबाज शरीफ साहब कौमी असम्बली के 2 हलकों से और सूबाई असम्बली के 1 हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं, और सूबाई असम्बली के हल्के से जाहिर है किसी वजह से इलेक्शन लड़ रहे होंगे। तो कहा यह जा रहा है कि जी नवाज शरीफ साहब वजीर आजम के उम्मीदवार तो हैं, लेकिन असल उम्मीदवार, तगड़े उम्मीदवार वजीर आजम के वो है शहबाज शरीफ साहब, जो इस्टेब्लिशमेंट को भी पसंद हैं, जो इत्तेहादियों को भी साथ लेकर चल सकते हैं। तो अगर सिंपल मेजॉरिटी मुस्लिम लीग नून को नहीं मिलती, अगर मुस्लिम लीग नून को मिली जुली सरकार, गठबंधन सरकार, कोलिशन गवर्नमेंट बनानी पड़ती है, तो फिर शहबाज शरीफ साहब होंगे वजीर आजम के उम्मीदवार। तो ये 9 फरवरी के बाद की सूरत हाल। लेकिन अभी अगर शहबाज शरीफ साहब को नवाज शरीफ साहब 9 फरवरी से पहले, इंतखाबी नतायज से पहले ये हिदायत जारी कर रहे हैं कि फैसलाबाद से बेरोजगारी खत्म करनी है आपने, तो वो मुझे ये लग रहा है कि वो शहबाज शरीफ साहब को बतौर वजीर आला पंजाब पेश कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान में 18वीं तरमीम के बाद वफाक के पास अब इतने नहीं रहे महकमा जात, डिपार्टमेंट्स, मिनिस्ट्रीज जिसमें बेतहाशा रोजगार दिया जाए कि फैसलाबाद जितने अजगर शहर का रोजगार खत्म हो जाए। सूबे के पास बहुत ज़्यादा एजुकेशन है, हेल्थ है, पुलिस है, एग्रीकल्चर है और बल्दियात है, बहुत कुछ है सूबे के पास जहाँ पर बड़े पैमाने पर रोजगार जो है वो दिया जा सकता है। वफाक के पास चंद वजारतें रह गई हैं जिनके पीछे बिलावल भुट्टो जरदारी कुल्हाड़ा लेके खड़े हुए कि ये 17 वजारतें जो है ना वो अपना 2015 में वफाक से सूबों को मुंतकिल होनी थी 18वीं तरमीम के बाद, वो अभी तक वफाक रख कर बैठा हुआ है। और वैसे ये माजरत के साथ वफाक की ढिटाई है ये, जब 18वीं तरमीम में कमिटमेंट हो गई कि जनाब ये वो चंद वजारतें वफाक रखेगा, बाकी सूबों की तरफ चली जाएंगी, तो वफाक ये जो ड्यूल अपना अखराजात कौमी खजाने के ऊपर डाल रहा है ना, ये ख़त्म होना चाहिए। 300 अरब रुपए उन वजारतों पर सालाना खर्च होता है, वो सूबों में भी है, मरकज़ में भी है। तो भाई मरकज़ से ख़त्म करें ना, सूबों को दे दें। तो बिलावल तो ये मुसलसल कह रहा है। अब शहबाज शरीफ साहब को नवाज शरीफ साहब जब ये कह रहे हैं कि जी आपने फैसलाबाद का रोज़गार ख़त्म करना है, बेरोज़गारी ख़त्म करनी है, तो मुझे वो शहबाज शरीफ साहब नज़र आ रहा है कि नवाज शरीफ साहब उनको बतौर सीएम पेश कर रहे हैं। कहा जा रहा था कि मरियम नवाज़ वज़ीर आला की उम्मीदवार है, वो भी सूबाई असम्बली के इलेक्शन लड़ी है। तो वो कंडीशन मुझे लग रहा है कि यूँ होगा कि अगर ऊपर शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाते हैं, अगर मखलूत हुकूमत बनती है, या फिर नवाज शरीफ के लिए कबूलियत का भी तो मसला है ना, कि कहा जा रहा है कि अभी तक कबूलियत उस तरह नहीं है, या मियां नवाज शरीफ साहब की सेहत इजाज़त नहीं दे रही, तो ये जो सूरत हाल है, उसके बाद फिर मरियम नवाज साहिबा जो है वो अपने चचा ऊपर उनके होंगे पीएम, और वो सीएम बन सकती है। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने सरप्राइज़ दिया। उनका ये कहना, जो मेरी अकल है, जो मेरी समझ है, जो मैं इस चीज़ को अपना जज कर पाया हूँ, वो ये है कि वो बतौर सीएम शहबाज शरीफ साहब को पेश कर रहे हैं। तो जो लोग सोच रहे थे कि जी नवाज शरीफ साहब जो है वो अपना बनेंगे, क्या कहते हैं, नहीं बनेंगे या कबूल नहीं होंगे, तो मेरा ख्याल है उनको भी उन्होंने एक पैगाम दिया कि मैं हूँ वज़ीर आज़म का उम्मीदवार, और शहबाज शरीफ साहब जिसको आप वज़ीर आज़म का उम्मीदवार बनाए फिर रहे हैं, वो सूबे में जाएंगे, उनको मैं नीचे भेजूँगा, ताकि हमने जो सिलसिला 2017 से हमारा टूटा था उसको हम आगे जारी रखें, बरकरार रखें। अब काउंटडाउन, वो जो आज बिलावल भुट्टो जरदारी शिकारपुर में रैली में थे, आसफा भुट्टो जरदारी नौशेरा फिरोज़ में थी, वहाँ पर उन्होंने रैलीज को खिताब किया है। अभी आखिरी 4 दिन है, फिर 9 फरवरी को, मैं 8 फरवरी को पोलिंग, 9 फरवरी को रिज़ल्ट आ जाएंगे कि जनाब कौन कहाँ से जीता है। अब इसमें लोग कह रहे हैं कि जी मियां नवाज शरीफ साहब सिंपल मेजॉरिटी ले लेंगे, मुस्लिम लीग नून। मैं अभी भी अपनी जो मेरा एक तज्जिया है, मेरा जो हिसाब किताब है कि कोई 70-80 सीटों के आसपास मुस्लिम लीग नून जाएगी, और पीपल्स पार्टी 19-20 के फ़र्क से वहाँ तक पहुँचेगी, क्योंकि पीटीआई नहीं है मैदान में। पीटीआई मैदान में होती तो कुछ और सूरत हाल होती। पीटीआई वाले अभी तक परेशान है कि उन्होंने किस तरह इलेक्शन लड़ना है, उनके पास पोलिंग एजेंट कहाँ से आएंगे, उनके पास वोटरों को पोलिंग स्टेशन तक लाने वाले कहाँ से आएंगे। तो वो बड़ा एक पीटीआई तो बहरहाल एक अलग से उसमें फंसी हुई है ना। लेकिन मुस्लिम लीग नून इस सारी सूरत हाल के बावजूद भी मुझे पंजाब से सिंपल मेजॉरिटी लेती हुई नज़र नहीं आ रही। हाँ, सरप्राइज़ हो सकता है जी, अगर पीटीआई का वोटर बिल्कुल ना निकले तो पीपल्स पार्टी तो इस जोगी नहीं है पंजाब में कि वो फिर
سامنے کھڑی ہو جائے اور پی ٹی آئی کی مکمل جگہ فل کر لے، ایسا تو نہیں ہے، تو پھر شاید مسلم لیگ نون سمپل میجورٹی کی طرف چلی جائے، لیکن ایسا ہوتا مجھے نظر نہیں آ رہا۔ ایک خاموشی جو ہے نا پی ٹی آئی کے اندر، پی ٹی آئی کے ووٹر کے اندر، وہ پولنگ ڈے پر جو ہے وہ ایک طوفان بن کر ووٹوں کی صورت میں باہر آ سکتی ہے۔ اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ٹوٹل 35-40 سیٹیں ڈسٹرب ہونی ہیں پنجاب میں، اور پھر کھیل الٹ سکتا ہے، سرپرائز آ سکتا ہے۔ اس کے لیے اگلا جمعے ویسے کبھی نواز شریف پر بھاری ہوتے تھے، آج کل عمران خان پر بھاری ہیں، تو اگلا جمعہ کس پر بھاری ہوگا، کس کے لیے جملہ جو ہے وہ بختوں والا ہوگا، بھاگوں والا ہوگا، اگلا جمعہ ہی بتائے گا۔ 8 فروری کو پولنگ، اور 9 فروری تک تقریباً صورتحال سامنے آ جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔